बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 14 मई 2026 रोज़ जमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ारत हज का डिजिटल इनकलाब, पाकिस्तानी आज़मीन के लिए सहूलियात में बड़ी पेशरफ्त। सऊदी अरब की वज़ारत हज और उम्रा ने हज सीज़न 2026 के लिए इलेक्ट्रॉनिक टैग के ज़रिए कबल अज़ वक्त तैयारियों में नुमायाँ कामयाबी हासिल कर ली, जिसके नतीजे में पाकिस्तानी आज़मीन समेत दुनिया भर से आने वाले हाजियों को रहाइश, ट्रांसपोर्ट और दीगर खिदमात के हसूल में गैर मामूली आसानी मैसर आएगी। सऊदी वज़ारत हज के मुताबिक इस इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म के ज़रिए 250 से ज़ायद डिजिटल सर्विसेज फ्राहम की जा रही हैं। इस सिस्टम की बदौलत हज कंपनीज और मुतल्लिका इदारों के दरमियान बाहमी ताउन को यकीनी बनाया गया है। उनकी आमद से पहले ही उनकी ज़रूरियात का डाटा इकट्ठा कर लिया जाता है, जिससे वहाँ पहुँचने पर किसी किस्म की ताख़ीर का खदशा नहीं होता है। ये एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म के तौर पर काम कर रहा है, जो आज़मीन की रहाइश, खुराक और ट्रांसपोर्ट के मामलात को डायरेक्ट कंट्रोल करता है, और इसमें हाजियों को मशाइर मुकद्दसा में नकलो हरकत के दौरान किसी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। सऊदी अरब का खलीजी मुल्कों के सिक्योरिटी इक़दामात की हमायत का एआदा। सऊदी अरब ने यूएई, कतर और कुवैत की ज़मीनों और इलाकाई पानियों पर होने वाले हमलों की मज़म्मत करते हुए बरादर खलीजी मुल्कों के साथ खड़े होने और उनकी सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किए जाने वाले इक़दामात की हमायत के अज़म का एआदा किया है। और अल अरेबिया के मुताबिक ये बात जद्दा में वली अहद की ज़ेर सदारत मुनक़्क़द होने वाले सऊदी काबीना के इजलास के दौरान सामने आई है। 8,60,000 से ज़ायद आज़मीन सऊदी अरब पहुँच चुके हैं। सऊदी वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने कहा है कि अब तक 8,60,000 से ज़ायद जो आज़मीन हैं वो सऊदी अरब पहुँच चुके हैं। उनमें से 8,20,000 फ़िज़ाई, 35,000 ज़मीनी और 4,000 बहरी रास्ते से आए हैं, जबकि रूट टू मक्का इनिशिएटिव के ज़रिए 2,40,000 से ज़ायद आज़मीन पहुँचे हैं। अल-अखबारी के मुताबिक बुध को सरकारी प्रेस ब्रीफिंग में उन्होंने बताया कि खादमी हरमैन शरीफैन और वली अहद की जानिब से आज़मीन को हर मुमकिन सहूलतों की फ़राहमी अव्वलीन तरजीह है। वज़ारत हज और उम्रा की जानिब से आज़मीन को बेहतर खिदमात फ़राहम करने के लिए 100 से ज़ायद इक़दामात किए गए। डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने बताया कि 126 मुल्कों की 30 से ज़ायद कंपनीज का इंतखाब किया गया है, जो बगैर किसी थर्ड पार्टी के डायरेक्ट नुसुक प्लेटफॉर्म के ज़रिए आज़मीन की बेहतर खिदमत कर सकेंगी। उन्होंने बताया कि हज सर्विसेज के सिस्टम में 60 से ज़ायद सरकारी और सर्विसेज प्रोवाइडर्स इदारे शामिल हैं, जो सुप्रीम हज कमेटी की निगरानी में काम करते हैं। वज़ीर हज का कहना था, सऊदी अरब पहुँच जाने वाले तमाम आज़मीन को नुसुक कार्ड फ्राहम कर दिए गए हैं, जबकि इस साल बगैर सामान इनिशिएटिव के दायरा को मज़ीद वसी करते हुए हाजियों को सहूलत दी गई है। बैरून मुल्क से आने वाले आज़मीन को एयरपोर्ट पर मामलात को निपटाने में 120 मिनट लगते थे, जिसका दुरानिया अब महज 15 मिनट तक वो मुख्तसर वो कर दिया गया है। और इसके अलावा उन्होंने बताया कि हज फ्राहम करने वाली जो सर्विसेज हैं, कंपनियों की निगरानी का काम जारी है। नुसुक ऐप के सार्फिन की तादाद 51 मिलियन से तजावज़ कर चुकी है, जबकि इस साल एप्लीकेशन के ज़रिए 130 से ज़्यादा सर्विसेज आज़मीन को फ्राहम की गई हैं। रियाद एयरलाइन में रोज़गार के मौक़े, केबिन क्रू प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया। सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई कंपनी रियाद एयर ने एविएशन के शोबे में कौमी सलाहियतों को फ़रोग़ देने के लिए नवाह केबिन क्रू प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया, ताकि 2030 तक सऊदी अरब को 100 से ज़ायद आलमी मकामात से जोड़ने के विजन की सपोर्ट की जा सके। एसपी के मुताबिक रियाद एयरलाइन अपने ऑपरेशंस को वसअत दे रही है। इस प्रोग्राम का मकसद हज़ारों सऊदियों को राग़िब करना और तरबियत देना है। यह प्रोग्राम एविएशन में अमली तजर्बे और तवीलुल मुद्दत करियर के मौक़े फ़राहम करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। यह प्रोग्राम टैलेंट के कई रास्ते फ्राहम करता है। इसमें मैकेनिकल और एवेनिक्स इंजीनियरिंग में खसूसी स्कॉलरशिप प्रोग्राम के साथ एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस के लिए सऊदी ख़वातीन इंजीनियर्स की भर्ती भी की जा रही है। फ़ज़ाई कंपनी का कहना है, प्रोग्राम के ज़रिए आने वाले सालों में हज़ारों लोगों को रोज़गार के मौक़े दिए जाएंगे। रियाद एयरलाइन ने मेहमानवाजी और कस्टमर सर्विस के जज्बे के साथ 21 साल और से ज़ायद उम्र के मर्द और ख़वातीन को प्रोग्राम में शामिल होने की दावत दी है। अखबार 24 के मुताबिक वो रियाद एयरलाइन उसमें एयरमैन टैलेंट एक्विजिशन और बिजनेस पार्टनरशिप शोबे के नायब सदर निहार अल जहनी का कहना है कि रियाद एयर फ़ज़ाई शोबे में पायदार कौमी सलाहियतों के तामीर के लिए पुरअज़्म है।
انہوں نے کہا کہ پروگرام کو جو ہے خاص طور پر ڈیزائن کیا گیا ہے تاکہ ایویشن سیکٹر میں ان کی مہارتوں کو فروغ دیا جائے۔ ریاض ایئر لائن کے مطابق پروگرام کا آغاز اگست 2026 سے کیا جائے گا تاکہ تربیت یافتہ کریو کو آئندہ سال 2027 تک ذمہ داریاں سونپ دی جائیں۔ بات کریں گے کچھ ایران اور امریکہ کی جنگ کے بارے میں۔ کسی بھی صورتحال کے لیے تیار ہے، دشمنی کرنے والوں کو سخت جواب دیا جائے گا ایران۔ دوسری طرف اٹلی کی آبنائے ہرمز میں بین الاقوامی مشن کے تحت اپنے 2 مائن سویپرز جہاز بھیجنے کی پیشکش۔ اٹلی نے کہا ہے کہ اگر ایران اور امریکہ کے درمیان مستقل اور قابل اعتماد جنگ بندی قائم ہو جاتی ہے تو وہ آبنائے ہرمز میں بین الاقوامی مشن کے تحت اپنے 2 مائن سویپرز جہاز بھیجنے پر غور کر سکتا ہے۔ چین نے پاکستان سے ایران امریکہ ثالثی تیز کرنے کی درخواست کر دی، آبنائے ہرمز کھلوانے پر زور۔ چین نے پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ایران اور امریکہ کے درمیان جاری کشیدگی کم کرنے اور آبنائے ہرمز دوبارہ کھولنے کے لیے اپنی ثالثی کی کوششوں کو مزید تیز کرے۔ چینی خبررساں ادارے شنہوا کے مطابق چین کے وزیر خارجہ وانگ ای نے اپنے پاکستانی ہم منصب اسحاق ڈار سے ٹیلی فونک رابطہ کیا، جس میں خطے کی صورتحال، ایران امریکہ کشیدگی اور جنگ بندی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق اسحاق ڈار نے چینی وزیر خارجہ کو ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کی کوششوں سے آگاہ کیا۔ چینی وزیر خارجہ نے پاکستان کی جانب سے کی جانے والی کوششوں کو سراہا۔ ان کے مطابق انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ چین پاکستان کی جو ثالثی کی کوششوں کی حمایت جاری رکھے گا۔ دوسری طرف ٹرمپ کا امریکی میڈیا پر ایک بڑا حملہ، ایران جنگ کی کوریج کو غداری قرار دے دیا۔ امریکی صدر جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جنگ سے متعلق کوریج پر اپنے امریکی میڈیا کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے بعض رپورٹس کو عملی غداری قرار دے دیا۔ صدر ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ پر جاری بیان میں کہا، ایسی خبریں جن میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ تہران عسکری لحاظ سے واشنگٹن کے مقابلے میں بہتر پوزیشن میں ہے، دراصل دشمن کی مدد اور سہولت کاری کے مترادف ہے۔ دوسری طرف ایران کا کہنا ہے، ہم کسی بھی صورتحال کے لیے تیار ہیں اور دشمنی کرنے والوں کو سخت جواب دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے خلیجی ریاستوں کے تحفظ کے لیے حمایت جاری رہے گی۔ سعودی کابینہ کے اجلاس میں بھی فیصلہ کر لیا گیا۔ کانگریس کے رکن نے ایران جنگ میں امریکی فضائیہ کے 39 طیارے تباہ ہونے کا بھی اعتراف کر لیا۔ امریکی کانگریس جو ہے اس میں ہونے والی ایک سماعت کے دوران ایران کے ساتھ مبینہ جنگی صورتحال میں امریکی فضائیہ کو بڑے نقصان کا دعویٰ سامنے آیا، جس کے مطابق 39 جنگی جہاز طیارے جو ہیں وہ تباہ ہوئے ہیں۔ ڈیموکریٹک رکن کانگریس ایڈورڈ کیس نے سینٹ کمیٹی کے اجلاس میں پینٹاگون کے چیف فائنینشیل آفیسر جے ہرس سے سخت سوالات کیے، تاہم انہوں نے اس حوالے سے واضح جواب دینے سے گریز کیا اور کئی سوالات پر مبہم موقف اپنایا۔ دوسری طرف روس نے ایران کو جدید اینٹی جیمنگ ڈرونز دینے کی پیشکش کر دی۔ ایک برطانوی جریدے نے دعویٰ کیا ہے کہ روس نے ایران کو ایسے جدید ڈرونز فراہم کرنے کی پیشکش کی تھی جنہیں الیکٹرانک جیمنگ کے ذریعے ناکارہ بنانا انتہائی مشکل ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ ڈرون آپٹک فائبر ٹیکنالوجی کے ذریعے کنٹرول کیے جاتے ہیں، جس کے بعد روایتی الیکٹرانک مداخلت ان پر اثر انداز نہیں ہوتی۔ جریدے کا کہنا ہے ان ڈرونز کو خلیج فارس سمیت مختلف علاقوں میں امریکی اور اتحادی افواج کے خلاف استعمال کیا جا سکتا تھا۔ لبنان میں اسرائیلی حملے میں 2 بنگلہ دیشی جاں بحق 8 لاکھ ٹکا قرض لے کر لبنان گئے تھے۔ عالمی خبررساں ادارے کے مطابق لبنان کے جنوبی علاقے میں ہونے والی اسرائیلی بمباری میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 10 سے تجاوز کر گئی، جن میں بنگلہ دیش کے 2 شہری 48 سالہ شفیق الاسلام اور 22 سالہ محمد ناہید الاسلام بھی شامل تھے، جن میں سے ایک بیکری میں کام کرتا تھا جبکہ دوسرا بکریاں چراتا تھا۔ دونوں 25 فروری کو لبنان پہنچے تھے۔ وہ مختلف لوگوں سے 8 لاکھ ٹکا قرض لے کر اچھے مستقبل کا خواب آنکھوں میں سجائے لبنان پہنچے تھے اور محنت مزدوری کر رہے تھے۔ سعودی ولی عہد اور اماراتی صدر کا رابطہ، علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان اور امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد نے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ ایس پی کے مطابق جو ہے رابطے میں سعودی عرب اور یو اے کے درمیان جو ہے تعاون کے شعبوں اور مختلف شعبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال اور خطے میں سلامتی اور استحکام کو برقرار رکھنے میں جو کوششیں ہیں اس کا بھی جائزہ لیا ہے۔ شنائڈر الیکٹرک نے 2030 تک سعودی عرب میں اپنی پروڈکشن کو 3 گنا کرنے کا پرومس کیا ہے۔ سعودی ویژن 2030 کے آغاز کی 10ویں سالگرہ کے موقع پر عالمی توانائی ٹیکنالوجی پارٹنر شنائڈر الیکٹرک نے 2030 تک پروڈکشن لائنز کی تعداد کو 12 سے بڑھا کر جو ہے سعودی عرب میں اپنی پیداوار کو جو پروڈکشن ہے اس کو 3 گنا کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس اقدام سے اس کی پوزیشن کو تقویت ملے گی، جو کہ ایک صف اول کے ڈیجیٹل انرجی پارٹنر کے طور پر اپنی پوزیشن کو مضبوط کرے گی۔ یہ اعلان سعودی عرب کی جانب سے قومی تبدیلی
की एक दहाई के जश्न के साथ मुवाफिक है। सऊदी मार्केट के साथ कंपनी का ताल्लुक 1981 से 44 साल से ज़्यादा का है, जिसके दौरान उसने सरकारी और प्राइवेट शोबों के 8,000 से ज़ायद क्लाइंट्स को अपनी खिदमात फ्राहम की हैं। इसके अलावा एक नेटवर्क जिसमें 350 से ज़्यादा तस्लीम शुदा पार्टनर शामिल हैं और ये विजन 2030 के सतूनों में से एक कलीदी अमल दरामद पार्टनर बनाता है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।